बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा जनाब, आज मैं जो टॉपिक आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ कि लीडरशिप की तारीफ़ क्या है और लीडर और बॉस में क्या फ़र्क है। मैं सिर्फ आपसे 5 से 7 मिनट लूँगा। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आपके पास इतना नॉलेज ज़रूर होना चाहिए कि कम से कम ये तो पता हो कि लीडर कहते किसको हैं। लीडर की तारीफ़ कम से कम हर बंदे को पता होना चाहिए। तो सर मैं आता हूँ टॉपिक पे। लीडर दो लफ्ज़ है। लीडर का मतलब होता है सरदार और शिप का मतलब होता है ऐसी चीज़ जो एक जगह से उठा के दूसरी जगह ले जाए, उसको कहते हैं लीडर। यानी ऐसा किरदार या सलाहियत जो दूसरों को बेहतर सिमत की तरफ ले जाए, उसको कहते हैं लीडर। आप देखते होंगे लीडर सिर्फ सियासत में ही नहीं होता, हर ख़ानदान में एक शख्स लीडर होता है, घर में लीडर होता है। मज़दूरों में आप देखोगे एक ऐसा मज़दूर होगा जो सबके साथ काम कर रहा होगा, वो उनको लीड कर रहा होगा। इसी तरह आप स्कूलों में देखते हो कोई ऐसा बच्चा होगा जो उनको लीड कर रहा होगा। यानी इस तरह औरतों में इस तरह आप देखते हैं कि जो है ख़वातीनों में आप देखते होंगे एक बासर ख़वातून होगी जिसकी सच्चाई, तजर्बे और किरदार से दूसरों के दिल जीत लेती है और इसकी कदर को देखते हुए लोग उसको फॉलो करते हैं। वो ख़ुद को ज़बरदस्ती मनवाती नहीं है। तो इसकी फिर तारीफ़ क्या हुई, बग़ैर किसी प्रोसेस के जिस वक्त लोग आपको फॉलो करते हैं उसको कहते हैं लीडर। यानी बग़ैर कोई उसने वोट नहीं डाली, ज़बरदस्ती नहीं की, यानी बग़ैर किसी प्रोसेस के जिस वक्त लोग आपको फॉलो करते हैं उसको कहते हैं लीडर। अब लीडर और बॉस में क्या फ़र्क है। बॉस उसको कहते हैं कि लोग आपके साथ मजबूरी में आपके साथ काम कर रहे होते हैं, लोग मजबूरी में आपको मानते हैं। लीडर वो होता है जिसे लोग खुशी से फॉलो करते हैं, यानी वो लोगों के लिए मिसाल होता है। जबकि बॉस जो होता है वो अथॉरिटी का नाम है, वो अथॉरिटी का सहारा लेता है। जबकि लीडर जो है वो किरदार का नाम है, वो किरदार। अब लीडर की एक और डेफिनेशन करता हूँ। लीडर किसको कहते हैं। लीडर हमेशा क्रेडिट देता है, लेता नहीं है। यानी उसके साथ जितने लोग होंगे उनको अप्रिशिएट करेगा, वो बताएगा कि सर आप लोग हैं तो मैं भी हूँ। जो लीडर क्रेडिट लेता है वो लीडर नहीं, ये बॉस होता है। क्या पाकिस्तान में ऐसे लीडर मौजूद हैं कि जो क्रेडिट देते हो। सर वहाँ पे तो रोड पे भी कोई रोड बनाता है तो 3-3 तो तख्तियाँ लगी होती हैं। ये लीडर नहीं है, ये बॉस है। इसके ऊपर 19,000 किताबें लिखी गई हैं। और लेटेस्ट जो किताब है जॉन सी मैक्सवेल की, मैं किताब आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, लीडरशिप 5 लेवल ऑफ लीडरशिप, यानी लीडर के 5 वो दर्जे। लीडरशिप इसकी किताब है, 19,000 किताबें इसके ऊपर लिखी गई हैं। और मैं जो है सिर्फ लीडरशिप 5 लेवल ऑफ लीडरशिप के ऊपर बात करूँगा। पहला जो लीडर होता है वो पोजीशन है, ये सबसे घटिया तरीन लीडर होता है। इसमें लीडर क्या करता है, अपनी कुर्सी का इस्तेमाल करते हुए, अपनी अथॉरिटी का इस्तेमाल करते हुए अपने मातहत लोगों को वो दबाता है। ये लीडर सबसे जो थर्ड क्लास जो लीडर, सबसे घटिया लेवल जो लीडर का होता है वो ये वाला होता है। फिर इससे ऊपर वाला दर्जा जो होता है ये लीडर उससे फिर थोड़ा बेहतर हो जाता है कि लोग उसके इखलाक, उसके बर्ताव, अच्छे बर्ताव की वजह से लोग उसके साथ चल रहे होते हैं। फिर उसके बाद लीडर का अगला दर्जा है, लीडर कहते हैं जी प्रोडक्शन, यानी लोग उसको, ये उससे बेहतर दर्जा है। यानी लीडर उसको लोग इसलिए फॉलो कर रहे होते हैं, उसकी नताइज की वजह से लोग उसकी कदर की निगाह से देखते हैं। फिर उसके बाद लीडर का उससे अच्छा दर्जा आ जाता है जिसको चौथा लेवल कहते हैं। लीडर इसमें क्या करता है कि लीडर दूसरों को बेहतर बनाने की कोशिश कर रहा होता है। और उसके बाद जो सबसे टॉप का दर्जा है जिसको कहते हैं 5 लेवल ऑफ लीडरशिप। लीडरशिप उसको कहते हैं जो लीडर पैदा करता है, उसका विजन इतना बड़ा होता है, उसका नजरिया इतना बड़ा होता है कि वो लीडर उसको पैदा करता है। यानी वो उसका एक मिसाली एक लीडर होता है जिसको देख के लोग उसको फॉलो करते हैं। वो एक बड़ा लीडर प्रोसेस पे नज़र रखता है, जबकि छोटा जो लीडर होता है या बॉस जो होता है वो जो है वो कुर्सी पे नज़र रखता है। सर लोग आपको फॉलो क्यों करते हैं, उसमें कुछ 6 क्वालिटियाँ होती हैं, मैं आपको बताता हूँ। वो क्वालिटियाँ कौन कौन सी हैं। पहली क्वालिटी, लीडर हमेशा सच्चा इंसान होगा। तो क्या पाकिस्तान में भी ऐसे लीडर मौजूद हैं कि जो सच बोले। वहाँ पे तो मैंने जो झूठ ना बोले वो तो कहते हैं इसको तो पता ही कुछ नहीं है, बल्कि हम लोग तो कहते हैं जी शरीफ आदमी का सियासत में क्या काम है, इस तरह के हम। फिर लीडर ऑनेस्ट होता है, ईमानदार होता है। और फिर उसके बाद जो अगली उसकी क्वालिटी होती है कि लीडर जो है वो सादा होता है,
وہ سادگی اختیار کرتا ہے، اور اس کے بعد لیڈر جو ہے وہ مثال بنتا ہے، کردار کی مثال بنتا ہے۔ پھر اس کے بعد جو لیڈر کی اگلی جو پانچویں کوالٹی ہے، لیڈر بہادر ہوتا ہے۔ بہادر کی ڈیفینیشن بھی، یہ پاکستان والا بہادر نہیں کہ جو ہے جس نے 15-20 قتل کیے ہوئے تو ہم کہتے ہیں یہ بڑا بہادر انسان ہے، یا جس کی 5-7 گاڑیاں پیچھے اور 5-7 گاڑیاں پیچھے اور 8-9 گاڑیاں اس کے آگے لگی ہوئی ہیں تو ہم کہتے ہیں جی کہ یہ ایک بہت ہی بہادر انسان ہے۔ بہادری یہ والا نہیں، لیڈر مشکل فیصلے لیتا ہے، جیسے یہاں کی جو وزیر اعظم ہے، یا امریکہ کا پریزیڈنٹ ہے، یا یورپ میں لوگ چپس بیچتے رہے وہاں کے پرائم منسٹر، وہ یہاں کا وزیر اعظم ٹیکسی چلاتا رہا ہے۔ یہ کتنا مشکل کام ہے کہ جو اپنے آپ کو ایک مثال کے طور پہ، یعنی اپنی روایات کے الٹ وہ چلتا ہے، اور غلط روایات کے خلاف سب سے پہلے وہ خود سٹیپ اٹھاتا ہے اور خود مثال بنتا ہے، پھر لوگوں کی۔ کیا آپ کے پاس بھی ایسی لیڈرشپ موجود ہے کہ جو اپنے آپ کو مثال بنا سکے؟ کیا وہ اٹھ کے کھڑی ہو؟ کیا یہ سر بہت بہادری کا کام ہے؟ یہ عام آدمی، یہ 5 گاڑیاں سرکاری خرچے پہ 10 گاڑیاں کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہوتا، یہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے۔ پھر لیڈر جو ہے وہ آئیڈیل ہوتا ہے۔ تو کیا آپ کے پاس آئیڈیل لیڈر ہیں جو انوویٹو ہوں، جو کریٹو ہوں، جو اچھا جو ہے نا ان کے پاس نالج اتنا ہو کہ وہ عام لوگوں سے وہ نیا سوچ، یعنی لیڈر سب میں ہوتا ہے لیکن سب جیسا نہیں ہوتا۔ اب جیسے پاکستان کی مثال دوں تو اس وقت ہمارے معاشرے میں جو تھا وہ کیا مسائل تھے؟ وہ روزگار کا مسئلہ تھا، صحت کا مسئلہ تھا، تعلیم کا مسئلہ تھا۔ کیا آپ کے پاس ایسا کوئی منشور، کیا آپ کے پاس ایسا کوئی ویژن موجود ہے کہ لوگ آپ کو روزگار آپ پیدا کر سکیں، معاشیت بہتر کر سکیں، صحت کا نظام ٹھیک کر سکیں، تعلیم؟ کیا آپ کے پاس ایسی کوئی ہے جس طرح پاکستان میں اس وقت تھا؟ پھر لیڈر جو ہے وہ لیڈر پیدا کرتا ہے، جس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لیڈر پیدا کیے ہیں، اس کو دیکھ کے لوگ ان کو فالو کرتے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 1.5 لاکھ صحابہ کرام لیڈر بنائے ہیں، یعنی بڑا لیڈر جو ہوتا ہے وہ لیڈر بناتا ہے، وہ جو ہے نا وہ رول ماڈل ایک ہوتا ہے، یعنی وہ ایک بڑا لیڈر پھر سسٹم کو فالو کرتا ہے، یعنی وہ سسٹم پہ نظر رکھتا ہے، جبکہ چھوٹا جو ہوتا ہے باس جو ہوتا ہے وہ کرسی پہ فالو کر رہا ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد ایک اور ٹرمینالوجی یوز ہوتی ہے، لیفٹ ہینڈ لیڈر اور رائٹ ہینڈ لیڈر۔ یہ بڑے لوگوں کو نہیں پتا۔ لیفٹ ہینڈ لیڈر اس کو کہتے ہیں کہ جو اللہ کے قانون کو مانتا ہے لیکن اللہ کو نہیں مانتا، اس کو کہتے ہیں لیفٹ ہینڈ لیڈر۔ اور رائٹ ہینڈ لیڈر وہ ہوتا ہے ایسا لیڈر جو اللہ کو بھی مانتا ہے اور اللہ کے قانون کو بھی مانتا ہے، اس کو کہتے ہیں رائٹ ہینڈ لیڈر۔ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم تھے وہ جو تھے وہ رائٹ ہینڈ لیڈر تھے، کیونکہ وہ اللہ کو بھی مانتے تھے اور اللہ کے قانون کو بھی مانتے تھے۔ اور یہ دو جو چیزیں ہیں، یہ ایک جو ہے نا لیڈر، اور اس میں فرق، ایک ہوتا ہے ایکسٹرا ورڈ لیڈر اور ایک ہوتا ہے انٹروورڈ لیڈر۔ ایکسٹرا ورڈ لیڈر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایسا لیڈر جو بولنے میں اچھا ہے، اس کو کہتے ہیں ایکسٹرا ورڈ لیڈر۔ انٹروورڈ لیڈر وہ ہوتا ہے کہ ایسا لیڈر جو بولنے میں تو اتنا اچھا نہیں ہے لیکن اس کی مینجمنٹ بہت اچھی ہے۔ یہ بھی 2 کلاس ہیں لیڈر کی۔ اور لاسٹ میں جو ہے نا اگر اس کی ڈیفینیشن 2 آسان 2 ڈیفرنٹ کروں کہ لیڈر کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ محبت برائے ذات، محبت برائے کردار، اس کو کہتے ہیں لیڈر۔ اور جس وقت آ جائے محبت برائے ضرورت، یعنی آپ ضرورت آپ دے رہے ہو تو آپ اس کے ساتھ وہ ہوتا ہے باس۔ اور محبت برائے ذات جو ہوتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے لیڈر۔ آپ کو کم سے کم اس کی ڈیفینیشن پتہ ہونی چاہیے، چاہے سیاسی قیادت ہے، چاہے ملٹری قیادت ہے، چاہے وہ محلے میں ہے یا بزنس مین ہے، اس کو کم سے کم آپ یہ سوال پوچھیں اور لیڈرشپ کی تعریف اس سے بھی ذرا پوچھیں۔ اور جس وقت ہم لوگ، ہمارے لیڈر تو ایسے ہیں جس وقت ہم ان کو فیڈ بیک دیتے ہیں تو وہ جی یہ تو سازش ہوگی ہے، اس طرح کے لفظ استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ